अस्सलाम वालेकुम साथियों, चलें तो आज अपनी वीडियो का आगाज़ करते हैं। और आज हम जो टॉपिक हमने चुना है ये मैं समझता हूँ कि ये इतना ज़्यादा कीमती इंफॉर्मेशन है इसमें और इतना ज़्यादा अहम है, ख़ास तौर पर उन लोगों के लिए। चूँकि आप लोगों को पता है मैं एक न्यूरो स्पाइनल सर्जन हूँ, दिमाग और रीढ़ की हड्डी का मखसूस सर्जन हूँ। उसी में मेरी ट्रेनिंग हुई है, पाकिस्तान से भी और पाकिस्तान से बाहर भी 4-5 ममालिक में मैंने 2-3 महीने गुजारे हैं और अल्लाह का शुक्र है कि उसमें काफ़ी कुछ सीखने को मिला है। असल में डायबिटीज़ की वजह से, डायबिटीज़ जो है ये आपको पता है कि कितनी बड़ी पॉपुलेशन जो है वो मसलन के आजकल इस बीमारी का शिकार है और कितना ज़्यादा ये बीमारी मतलब के लोगों को हिट करती है, कितना ज़्यादा ये नुकसान देती है लोगों को। तो और इसके जो हैं दिमाग पर, आसाब पर, आँखों पर, और अब आप कहेंगे आँख क्यों बोल रहे हैं? मैं बताऊंगा उसकी वजह भी कि मैंने आँख का लफ्ज़ क्यों इस्तेमाल किया है। और इन सब से पहले मैं एक गुजारिश रखना चाहता हूँ अपने तमाम उन सपोर्टर्स के लिए जो मुझे अभी तक सपोर्ट करते रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे इंशाअल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो। क्योंकि मैं बहुत ही तनदही से, मेहनत से और पूरी ईमानदारी से जो सही मालूमात इकट्ठी कर या जो मैंने जो जिस तजर्बात से मैं गुज़रा होता हूँ, मैं वो सिर्फ वही बातें आप लोगों के आगे करता हूँ। और कोई भी ऐसी बात नहीं होती कि जिसकी कोई आप कहें कि ये बात ऑथेंटिक नहीं है या मजबूत नहीं है। ये बात बिल्कुल ऑथेंटिक है और आप जब इसको सुनेंगे, इसका जब आपको अंदाज़ा होगा कि ना ये कितनी मतलब कि ना सही है, तो आपको बहुत ज़्यादा एक खुशी भी होगी कि आपको सही मालूमात पहुंच गई हैं। तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब कीजिए, हमें लाइक कीजिए और हमें अपना क्या कहते हैं शेयर कीजिए हमारी वीडियो को, ताकि इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। और हमारी अगर कोई साहब जो है हमारी मतलब ये कि चाहते हैं कि वो हमें कोई राह दिखाएं, कोई रास्ता दिखाएं, तो वो बिल्कुल हमें फिर अपना लिख सकते हैं। तो उस पर हम जो भी बेहतरीन जवाब देंगे उन्हें, ताकि उनकी भी तसल्ली हो जाए अच्छे से। तो आज का टॉपिक जो है वो है डायबिटिक न्यूरोपैथी। डायबिटीज़ की वजह से न्यूरोपैथी होती है। पहले तो मैं आपको बताऊं कि डायबिटीज़ जो है वो एक खामोश, एक मीठी मौत देता है इंसान को। आस्ते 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 इंसान को नुकसान देना शुरू कर देता है। और जो हम बातें बताएंगे ये बहुत ज़रूरी है, ये हर इंसान को, हर डॉक्टर को, हर मेडिकल वर्कर को, या डायबिटीज़ के मरीज़ के लिए, या डायबिटिक न्यूरोपैथी से जो मसाइल से जो बर्दाश्त कर रहे हैं, जो उनसे गुज़र रहे हैं, उनके लिए तो ये बेइंतहा मतलब ये कि आप समझें कि इतनी अहमियत की हामिल है कि आप उसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते। मतलब इतना ज़्यादा फ़ायदा है इसका आपके सीखने में। देखिए, डायबिटीज़ जो होती है ना वो न्यूरोपैथी यानी दिमाग, रीढ़ की हड्डी, आसाब, नीचे तक, पाँव के नीचे तक के आसाब को नुकसान दे सकती है। इसी तरह से ये जो डायबिटीज़ होती है ये आँखों को भी नुकसान देती है। और आँखों पे लोग, डॉक्टर कम ध्यान देते हैं, क्योंकि ये जब आँखों पे नुकसान देती है ये बंदे को बिल्कुल पता नहीं चल पाता और एकदम से नुकसान हो जाता है। और आँखें भी जो है वो नर्वस सिस्टम का हिस्सा है, यानी उसका ताल्लुक दिमाग से है। जब बच्चा पैदा हो रहा होता है, उसकी जब एम्ब्रियोलॉजी पढ़ी जाती है तो उसमें सब बताया जाता है कि दिमाग, ये जो आँख और कान जो है ये दरअसल दिमाग का ही हिस्सा है। तो इस वजह से मैं इस पे भी बहुत ज़्यादा अभी बात करूँगा और उस पर ध्यान दूँगा। अच्छा, तीसरी बात जो मैं आपसे कह रहा हूँ वो ये कि डेफिनेटली डायबिटीज़ का दिल पे भी असर पड़ता है और जिस्म के और भी बहुत सारे हिस्सों पर असर पड़ता है, गुर्दों पे असर पड़ता है। लेकिन मैं जो ज़्यादा बात करूँगा वो डायबिटिक
न्यूरोपैथी पे और रेटिनोपैथी पे, यानी कि आँखों पे डायबिटीज़ का असर और दिमाग पर और उसके आसाब पर डायबिटीज़ का असर। देखो मेरे भाई, डायबिटीज़ सबको पता है कि क्या है। ज़ियाबतीस कहते हैं उर्दू में, और मीठे पेशाब की बीमारी पहले कहा जाता था, और न ये डायबिटीज़ मेलाइटस मेडिकल में कहा जाता है। और सबको पता है इसकी दो किस्में होती हैं, टाइप 1 होती है, टाइप 2 होती है। टाइप 1 जो होती है वो बहुत छोटे बच्चों में शुरू हो जाती है और फिर बहुत मुश्किल इंसान की ज़िंदगी हो जाती है। उसमें जो लोग होते हैं बिल्कुल 100% इंसुलिन पर डिपेंडेंट करते हैं, बिल्कुल इंसुलिन के बगैर गुजारा नहीं होता है उसमें। जबकि टाइप 2 जो होती है वो एक थोड़ी सी ज़्यादा उम्र में होती है, यानी कि आम तौर पे 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34 साल की उम्र में ये किसी को भी होना शुरू हो जाती है, और फिर आगे किसी के स्टेज पे भी हो सकती है। इसकी बहुत सारी वजूहात हैं, मैं अगर तेज़ी से चलूँगा कि उनमें से सबसे बड़ी वजह जो होती है वो मोटापा होती है। फिर उससे भी बड़ी वजह जो मैं जानता हूँ वो ये कि मोटापे से भी बढ़कर सबसे बड़ी वजह ये है कि वो ख़ानदानी होती है। अगर ख़ानदान में किसको है तो फिर वो ख़ानदान से ही आपको मोटापा मिलता है, उसी ख़ानदान से आपको वो डायबिटीज़ की बीमारी भी मिल जाती है। अब हम आगे बढ़ते हैं। आप इसको बड़ा नोटिस करेंगे कि डायबिटीज़ जब हो जाती है, लोग जो हैं आमतौर पर जो लोग डरते हैं वो डरते हैं कि यार अब इंसुलिन लगानी पड़ेगी, इंजेक्शन लगाना पड़ेगा, टैबलेट खानी पड़ेगी। मैं कहता हूँ इंजेक्शन लगाना, इंसुलिन लगाना तो कोई ख़तरनाक बात नहीं है। सबसे ख़तरनाक कोई ख़तरनाक बात नहीं, बल्कि ये तो आपके लिए आसानी है कि आपकी जान छूटती है बीमारी से, मतलब कि आपकी बीमारी के अलामात से। लेकिन जो सबसे बड़ा मसला होता है वो जब ये आपके आसाब पर और आँखों पे जब असर करती है तो इंसान की शख्सियत टूट जाती है, इंसान बिल्कुल बिखर जाता है। इंसान की सारी प्लानिंग, ज़िंदगी की रमक, ज़िंदगी की खुशियाँ, ज़िंदगी में जो इंसान अपने लिए एक प्लानिंग करता है कि कुछ करूँगा, एक जस्तजू होती है ज़िंदगी की, हर इंसान प्लान करता है। इंसान एक खुद कॉम्प्लेक्स अपने अंदर, इंसान खुद अपने अंदर एक दुनिया है। एक दुनिया में इंसान रहता है और इंसान के अंदर एक अपनी दुनिया है। इंसान बहुत कुछ सोचता है अपने लिए करने के लिए, और उसमें बहुत सारी चीज़ें जायज़ भी होती हैं जो वो करना चाहता है। डायबिटिक वो मनहूस बीमारी है जो आपकी जायज़ ख्वाहिशात को भी पूरा नहीं करने देती। तो कहने की बात यह है भाई, मेरे आम लोगों, मेरे साथियों, जो लोग भी इस वीडियो को देख रहे हैं उसको ज़रूर शेयर करें, क्योंकि डायबिटीज़ से जब आप इन दो चीज़ों को बचाएंगे, यानी आप डायबिटीज़ को कंट्रोल कर रहे हैं, जब आप डायबिटीज़ को कंट्रोल कर रहे हैं इसका मतलब ये है कि आप अपने दिल को भी बचा लेंगे, अपने गुर्दों को भी बचा लेंगे और जिस्म के दूसरे अज़ा को भी बचा लेंगे। ये दो जब आधा चले जाए, दिल का मसला होता है, इंसान मर जाता है, ख़त्म हो जाता है, वो इस काबिल ही नहीं रहता है कि उसकी क्या तकलीफ़ हो। गुर्दे चले जाते हैं, वो तो फिर एक तड़पती लाश बन जाता है इंसान। सबको पता चल जाता है कि उसको रोज़ उसकी डायलिसिस हो रही है, हर हफ्ते में 2 दफ़ा, और आस्ते आस्ते वो तबाह हो रहा होता है। लेकिन एक होती है, दो चीज़ें ऐसी होती हैं, ये डायबिटिक न्यूरोपैथी यानी आसाब को नुकसान होना, दिमाग को नुकसान होना और आँखों को नुकसान होना। ये ना दूसरे को नज़र भी नहीं आता और इंसान अंदर ही अंदर अपनी दुनिया में कैद हो जाता है, अपने जिस्म में कैद हो जाता है। बहुत सारी प्लानिंग, बहुत सारी सोच, बहुत सारी बातें जो उसने करनी है अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपनी बीवी के साथ, वो तमाम ही तमाम पे कांटा लग जाता है, ऐसे कांटा लग जाता है। और ये इतना बड़ा कांटा होता है, ये वही बंदा महसूस कर सकता है जो बंदे को ये महसूस हो रहा है। मेरे साथियों, मेरे भाई, जो नाज़रीन हाज़रीन सुन रहे हैं मेरी बात, तो आपको मैं जो मैसेज यहाँ से कन्वे करना चाह रहा हूँ
وہ یہ ہے کہ آپ نہ گھبرائیں اس چیز سے کہ انسولین لگانی پڑے گی، ٹیبلٹ کھانی پڑے گی. اس بیماری سے اگر کبوتر کا سر دے کے سر کو کبوتر کی طرح ریت میں ڈال دیں گے تو بلی نہیں آئے گی کیا؟ بلی تو آ رہی ہے، اور وہ اتنی خطرناک بلی ہے کہ آپ کو آپ کے جسم میں ہی جکڑ لے گی، اور اتنی زور سے جکڑے گی اور اندر سے ایسے توڑے گی آپ کو کہ آپ کو کہتے ہیں نا کہ نہ بلبلا سکیں گے نہ چیخ سکیں گے، صرف آپ کو سہنا ہوگا. تو میرے بھائیوں، میں سمجھتا ہوں میں نے میسج کنوے کر دیا. اب سب سے پہلے میں آپ کو ڈائبٹک نیوروپیتھی کے بارے میں بتاتا ہوں کیونکہ ایک ڈاکٹر ہونے کے ناطے جب مریض میرے پاس آتا ہے ڈائبٹک نیوروپیتھی کا تو میں کیسے پہچانتا ہوں اسے اور وہ کس طرح بتاتا ہے. اس سے آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اگر اللہ نہ کرے کسی ساتھی کو یا اپنے قریب میں کسی کو ڈائبٹک نیوروپیتھی ہو رہی ہے تو کیسے وہ اس کو محسوس کرے. لیکن ڈائبٹک نیوروپیتھی میں آپ کے جو سب سے زیادہ ایریا افیکٹڈ ہوتے ہیں، ویسے تو جسم کا کوئی بھی حصے میں یہ چیز ہو سکتی ہے جو میں بتانے لگا ہوں، لیکن جو سب سے زیادہ جو افیکٹڈ ہوتے ہیں وہ آپ کے پاؤں اور آپ کے پیشاب کرنے کا جو ایریا ہے، آپ کا جو سیکس کا نفس ہے اس پہ اثر ہوتا ہے. یعنی آپ کا جو سیکس کا نفس ہے وہ ڈھیلا ہونا شروع ہو جائے گا، اس میں طاقت کم ہو جائے گی، اس میں صلاحیت آہستہ آہستہ کم ہو جائے گی. وہ چیزیں نہیں کر سکے گا جو آپ کا ایک انسان کا ایک جائز حق ہے. وہ جائز حق بھی چھینتا جاتا ہے. انسان سمجھتا ہے میری عمر بڑھ رہی ہے، ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. میں آپ کو ڈائبٹیز کے بارے میں ابھی نہیں بتا رہا کہ ڈائبٹیز کو کیسے پہچانے، کہ پیشاب زیادہ آتا ہے، بھوک زیادہ لگتی ہے، جسم موٹا ہوتا ہے. یہ تو چیزیں ایک الگ ٹاپک ہے، اگر اللہ نے چاہا تو ہم اس پہ بھی بات کریں گے. لیکن آج جو میں نے میسج دینا ہے اپنے عام عوام کو کہ ڈائبٹک نیوروپیتھی سے اور ریٹینوپیتھی سے معاملہ کیا ہو جاتا ہے. میں کہتا ہوں کہ جب یہ، اور دوسری علامت پاؤں میں جلن ہونا شروع ہو جائے، پاؤں کے تلوے میں جلن ہوتی ہے. آپ کو اپنا پاؤں پہ دوسرے کا اپنے پاؤں پہ اپنا ہی پاؤں اچھا نہیں لگے گا. یہ اپنا پاؤں ہے، اس پہ ایسے رکھیں گے پاؤں وہ اچھا نہیں لگے گا، ایسے ٹکرانے سے پاؤں اچھا نہیں لگے گا. آپ کو جوتے ساکس پہننے میں تھوڑا سا کوئی دبا دے گا تو آپ کو اچھا لگے گا. یہ شروع ہونا بس سمجھ لیں کہ معاملہ خراب ہو گیا. اب کیا کر سکتے ہیں؟ کیا اس کو پلٹ سکتے ہیں؟ پلٹ تو نہیں سکتے. کیا اس سے بچ سکتے ہیں؟ ہاں بچ سکتے ہیں، لیکن اس کے ہونے سے پہلے اگر آپ کو پتہ چل گیا ہے کہ آپ کو ڈائبٹیز ہے یا آپ کے قریب میں ڈائبٹیز ہے، اس کو بہت سیریسلی لیں. اتنا سیریس لیں کہ اس سے زیادہ کچھ بھی سیریس نہیں ہے آپ کی زندگی میں. کیوں میرے دوستوں؟ کوئی چیز سیریس نہیں ہے اس کے بعد، اس سے پہلے. کیوں سیریس نہیں ہے؟ کیونکہ اگر آپ نے اسے بچا لیا، آپ اپنا سیکسول لائف بچاتے ہیں، اپنی فیملی بچاتے ہیں، اپنی خواہشات بچا لیتے ہیں، اپنا چلنا پھرنا بچا لیتے ہیں، اپنے دل کو بچا لیتے ہیں، اپنی آنکھیں بچا لیتے ہیں، اپنے گردے بچا لیتے ہیں، اور بھی بہت سارے آرگنز بچا لیتے ہیں. لیکن کیا ان میں سے کوئی آرگن بھی آپ دینے کو تیار ہیں؟ نہیں. لوگ کہتے ہیں کہ جی وہ ڈائبٹیز ہے تو کھانا پینا بند ہو جائے گا. بھی بالکل غلط بات ہے. کھانا پینا بند نہیں ہوتا. ہم اس پہ بھی ویڈیو کریں گے جس میں ہم یہ بتائیں گے آپ کو کہ جو ڈائبٹیز میں کھانا پینا بند نہیں ہوتا بلکہ کھانے پینے کا انداز تبدیل کرنا ہوتا ہے. صرف زندگی کا انداز تھوڑا تبدیل کرنا ہوتا ہے. اس پہ ہم ایک الگ سے ویڈیو کریں گے انشاءاللہ اللہ. لیکن ابھی ہم آپ کو بتا دیں کہ کتنا آپ کو نقصان دے دیتی ہے، کتنا آپ کو تکلیف دے دیتی ہے، کتنا آپ کو پھنسا دیتی ہے، کتنا آپ کو جکڑ لیتی ہے. یہ ہم بتائیں گے آپ کو اس وقت. تو سب سے پہلے ہم یہ بتائیں گے آپ کو کہ جب یہ سن پنا پاؤں میں آتا ہے، پھر یہ آہستہ آہستہ پاؤں کو بالکل تلے کو آپ کو تلا محسوس نہیں ہوگا. آپ کھڑے ہوں گے، آپ کو کھڑے ہونے کا احساس ہوگا، لیکن زمین کی جو فیلنگ ہے وہ نہیں آئے گی. آپ کے پاؤں میں سختی آنا شروع ہو جائے گی، آپ نہیں خیال کریں گے.
آہستہ آہستہ پاؤں کی یہ سختی بڑھتی جائے گی آگے تک اوپر کی طرف، یعنی تلے سے اوپر کی طرف آنا شروع، اور آپ کو ایسا رہے گا کہ آپ ہر وقت ایک موزہ سا پہنے ہوئے ہیں، جیسے انسان موزہ پہنتا ہے نا، ایسے موزہ، اور وہ موزہ اچھا نہیں لگتا. لوگ کہیں گے آپ مسکراتے نہیں ہیں، لوگ کہیں گے آپ ہنستے نہیں ہیں، لوگ کہتے ہیں کہ آپ خوش نہیں ہوتے، کیونکہ آپ کو خوشی کا احساس کم ہو جاتا ہے. یہ تو صرف میں پاؤں کی نیوروپیتھی کی بات کر رہا ہوں. پھر آپ کے لیے کھڑے ہونا، جو لوگ نماز پڑھتے ہیں، سجدہ کرتے ہیں، ان میں بہت دقت ہو جاتی ہے، کیونکہ پتہ نہیں چلتا صحیح سے پاؤں کا کہ ہم نے سجدے میں کیسا پاؤں رکھا ہے. ایسا لگتا ہے کہ ٹوٹ جائے گا پاؤں بیچ میں سے. اگر اور بھی نہ احتیاط کی جائے پاؤں سڑ جاتا ہے، کاٹنا پڑتا ہے، لنگڑا ہو جاتا ہے انسان. آپ سوچئے، میں نے نیوروپیتھی کی صرف 2 باتیں بتائی ہیں ابھی آپ کو. کون کون سی 2 باتیں بتائی ہیں؟ ایک کہ آپ کا جو سیکس آرگن ہے وہ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، عورت ہو یا مرد، عورت ہو یا مرد، یہ نہیں کہ صرف مردوں کی بات ہو رہی، انسان کی بات ہو رہی. مرد بھی انسان ہے، عورت بھی انسان. اشرف المخلوقات، ان دونوں کے کتنے ارمان ہیں. بہت زیادہ تکلیف دہ معاملہ ہو جاتا ہے، ایک سوشل مسئلہ بھی بن جاتا ہے. فیملی کو ناخوش کر دیتے ہیں آپ، فیملی کو مطمئن نہیں کرتے آپ فیملی کے دلوں میں شک ڈال دیتے ہیں ان حرکتوں کی وجہ سے. تو برائے مہربانی ڈائبٹیز سے اگر پتہ چل گیا ہے کہ ڈائبٹیز ہو گئی اور کوئی نقصان نہیں ہوا، آپ بالکل ڈائبٹالوجسٹ کے پاس جائیں. ڈائبٹالوجسٹ کے پاس جانے میں بالکل نہ شرمائیں. اگر آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ میرے ٹیسٹ زیادہ ہو رہے ہیں، میں کوئی انتظام کیجیے، پرائیویٹ سیکٹر میں جائیے، اس کے پیچھے لگ جائیے. آپ سارے کام کے اوپر اس کام کو رکھیے. آپ یہ اتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے. دیکھیں جناب، میں اس لیے زور دے رہا ہوں کہ کوئی میں بہت بڑا کوئی پیر ولی تو نہیں ہوں کہ میں ایک جملہ بولوں گا تو اس کو آخر بات مان لی. میں اس لیے زور دے رہا ہوں، ایک ڈاکٹر ہونے کے ناطے زور دے رہا ہوں کہ اس پہ عمل کیجئے. یہ آپ کو، آپ کی لائف کو بچا لے گا. آگے بڑھتے ہیں. دوسرا نیوروپیتھی کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ دماغ میں انسان بھولنا شروع ہو جاتا ہے. آپ بہت بڑے کوئی چیز ہیں، آپ بھولنا شروع ہو جائیں، آپ سوچیں پھر آپ کے پاس کیا رہا. آپ کی میموری کم ہونا شروع ہو جائے، آپ کی سوچنے کی صلاحیت کی اسپیڈ کم ہو جائے، کیا کریں. آپ کے ہاتھ کے کوئی اسکلز کم ہوتے جائیں، کیا کریں. آپ کرکٹر ہیں، بالر ہیں. وسیم اکرم کو جب ڈائبٹیز ہوئی، وسیم اکرم نے اس لیے نہیں چھوڑی کہ اس کا کرکٹ سے پیٹ بھر گیا تھا، ڈائبٹیز ہو گئی تھی، مشکل ہوتی تھی. کتنا بڑا دنیا کا کھلاڑی، اور کتنے بھی لوگ ہوں گے جو نہیں بتاتے اس بات کو. کیوں بتائیں؟ ہر کسی کی اپنی زندگی، حق ہے اس کا. ہمیں بھی کیا ضرورت ہے کسی کی زندگی میں، لیکن ایک ایگزامپل کے طور پر بتا رہا ہوں. کتنا بڑا نام ہے وسیم اکرم، کتنا لوگ جانتے ہیں اسے. آگے بڑھتے ہیں دوستوں. ریٹینوپیتھی پہ بات کروں. آنکھ پہ پتہ ہی نہیں چلتا انسان کو. انسان کہتا ہے میں صحیح دیکھ رہا ہوں، میں صحیح دیکھ رہا ہوں. اس کو احساس ہی نہیں ہوتا، نہ درد ہوتا ہے نہ کچھ ہوتا ہے. انسان اچانک رات میں اٹھتا ہے، صبح کو پتہ چلتا ہے کہ ایک آنکھ سے دیکھنا بند ہو گیا، بلکہ آنکھ میں درد سے اٹھتا ہے. وہ انسان اتنا بیزار ہو جاتا ہے. میں ایسے مریضوں سے ملا ہوں، وہ کہتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم خودکشی کر لیں، اور اس کے لیے پھر بہت مہنگے مہنگے آپریشن کرانے پڑتے ہیں آنکھوں کے. وہ آنکھوں کے آپریشن اتنے مہنگے ہوتے ہیں کہ 20-25 لاکھ روپے خرچ ہو جاتے ہیں پاکستان جیسے ملک میں. آپ سوچیں، صرف اپنی لائف اسٹائل کو تبدیل کر کے، تھوڑی سی دوائیاں کھا کے آپ ڈائبٹیز کے علامات سے، ڈائبٹیز سے آپ نہیں بچ سکتے. میں دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں اپنے خوبصورت ساتھیوں کے لیے، ڈائبٹیز سے آپ نہیں بچ سکتے. آپ بچ سکتے ہیں ان علامات سے جو ڈائبٹیز کی وجہ سے ہو سکتی ہیں. تو ان سے آپ بچ سکتے ہیں اگر آپ اس کی لائف کو آپ بہتر کر لیں اور صحیح ڈاکٹر کے پاس دکھاتے ہیں. تو آنکھ والے ڈاکٹر کو بھی ایک ڈائبٹیز مریض کو دکھاتے رہنا چاہیے. وہ کہے کہ آپ ٹھیک ہیں، پھر بھی ہر 3 مہینے بعد جانا چاہیے. ہر 3 مہینے بعد، ہر 2 مہینے بعد ڈائبٹیز کا مریض کو جانا چاہیے کہ میں نے یہ جو پیسہ ہے یہ اس پہ لگانا ہے. میں یہاں پہ ڈاکٹروں کا پرچار کرنے نہیں بیٹھا ہوں. اگر پرچار انسان کرتا ہے سب سے پہلے اپنے لیے کرتا ہے. میں اپنے لیے تو نہیں کر رہا نا. یہ ٹاپک کیا ہے؟ میں ڈاکٹر ہوں، ٹھیک ہے، میں نیورو سرجن ہوں، میں نیوروپیتھی پہ بات کر رہا ہوں، لیکن میں یہ دیکھ رہا ہوں، میں اپنا مقصد لگا کہ میں لوگوں سے بات کرنا چاہ رہا ہوں.
इस वक्त मैं किताब नहीं लिख सकता छोटी छोटी चीज़ों पे, तो मैं यूट्यूब के थ्रू बात कर रहा हूँ जो इंसान को फ्री में अवेलेबल है और उसे सुन सके। तो आँखों को बचाना बहुत ज़रूरी है। डायबिटीज़ वाले डॉक्टर भी कभी कभी आँख का बताते हुए पीछे रह जाते हैं। अब मैं ये कहूँ कि माइक्रोवेस्कुलरपैथी होती है, यार किताब की बात है। माइक्रोवेस्कुलरपैथी से कैसे समझ में आएगा किसी को क्या प्रॉब्लम है? किसी की आँख जा रही है तो उसको बोले ये सिखाएं डॉक्टरों कि आँख जा रही है, तुम्हारी आँख चली जाएगी, आँख को बचाओ अपने, ये इंपॉर्टेंट बात है। नसों को बचाओ अपने, ये दोनों चीज़ें बचाओगे दिल भी बचेगा, गुर्दे भी बचेंगे, पूरा जिस्म बच जाएगा आपका। मेरे साथियों, मैं अपनी वीडियो का इख्तिताम इस टॉपिक पे करूँगा, इस जुमले से करूँगा कि अपनी आँखों को, अपनी नसों को, अपने सेक्स के ऑर्गन को, अपने सेक्स के उज़ू को, अपने नफस को, अपने पाँव की सुनपने होने को बहुत सीरियस लीजिए, ख़ास तौर पे डायबिटिक मरीज़। और अपनी डायबिटीज़ कि अगर वालदैन में, चचा चाची में, फुफ्फी में, खाला में, मामू में किसी की हिस्ट्री है, नाना नानी, दादा दादी में, उसको बहुत आप इसी तरह लीजिए कि आप उसके शिकार किसी वक्त भी हो सकते हैं। तो इसलिए अपनी ज़िंदगी में यह आसानी पैदा कीजिए और बचिए, अवॉइड कीजिए इसे, वरना आप बहुत पछताएंगे। शायद ये वीडियो थोड़ी जज्बाती हो गई है, लेकिन मैंने ऐसे लोगों को देखा है तड़पते हुए जिनका मैं आपके आगे नाम भी नहीं ले सकता और मैं बताना भी नहीं चाहूँगा। तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। थैंक यू सो मच फॉर योर सपोर्ट टिल नाउ, एंड इंशाल्लाह आई विल बी कंटिन्यू इन्फॉर्म यू फॉर एनी सब्जेक्ट, बिकॉज मैंने वादा किया है मैं एंटरटेनमेंट पे भी बात करूँगा, क्योंकि मुझे बहुत शौक़ है। और डॉक्टर बनने से पहले मेरे शौक़ था कि मैं बात करूं सब लोगों से, किताब लिखूं उर्दू पे, लिटरेचर पे, इंग्लिश पे। तो ये सब आपके साथ करता रहूँगा, जैसे आप मुझे इनकरेज करते रहेंगे मैं आपसे बात करता रहूँगा। थैंक यू सो मच।